इंतखाबी जलसे में आपने शिरकत की, आपका बेहद शुक्रिया। और अल्हम्दुलिल्लाह इतनी बड़ी तादाद में आप लोगों का यहाँ पर जमा होना इस बात का पैगाम देता है कि 26 तारीख के दिन इंशाअल्लाह ताला न सिर्फ जमालपुर वार्ड के अफसाना बहनों, अब्दुल अहाद पठान, नसरीन बाइबो और यासीन भाई ये तमाम भी कामयाब होंगे, बल्कि अहमदाबाद में इंशाअल्लाह जहां से मजलिस के उम्मीदवार खड़े हैं उन तमाम को आप अपनी दुआओं से, अपने वोट से और अपनी तायीद से उनको कामयाब और कामरान करके अहमदाबाद के कॉरपोरेशन में उनको भिजाएंगे, ताकि हमारी एक आज़ाद आवाज़ रहे और हम ज़मीनी सतह से अपनी लीडरशिप को मजबूत करेंगे इंशाअल्लाह। शहनशीन पर तशरीफ फरमा मोहतरम जनाब साबिर भाई साहब, सदर गुजरात मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, मोहतरम जनाब मुनव्वर मुन्ना कुरैशी भाई साहब, मोहतरम जनाब सोहेल कुरैशी साहब, मौलाना उमर नक्शबंदी साहब, जनाब असलम भाई कुरैशी साहब, रफीक भाई शेख साहब, मोहतरम जनाब इम्तियाज जलील साहब महाराष्ट्र के मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर, वो साबिक़ा रुकन पार्लिमान, हैदराबाद से तशरीफ लाए मजलिस के अरकान असम्बली जनाब माजिद हुसैन साहब, जनाब जाफर हुसैन मिराज साहब। अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये कॉरपोरेशन का इलेक्शन है और यकीनन यहाँ पर बहुत मसाइल हैं। रोड की ज़रूरत है, ड्रेनेज लाइन की ज़रूरत है, बारिश जब होती है तो पानी की निकासी का इंतज़ाम करना ज़रूरी है। और जिस मुकाम पर ये इंतखाबी जलसा हो रहा है, एक कसीर तादाद में यहाँ पर हमारी कुरैश बरादरी के जिम्मेदार रहते हैं, जो शिकावती जमात से उनका ताल्लुक़ है। उनके लिए एक नया स्लॉटर हाउस बनना ज़रूरी है अहमदाबाद में। और ये बात सब जानते हैं कि कुरैश बरादरी को उनके कारोबार करने से रोका जाता है, खास तौर से जब वो जानवर लेकर आते हैं, किसी न किसी बहाने गौ रक्षक और आरएसएस से वाबस्ता तंजीमें उनको उनके काम करने से रोकती हैं। ये ऐसे मसाइल हैं जिसका राज ताल्लुक आपकी एक सियासी लीडरशिप से है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मुल्क के कोने कोने में इस तरह की तकलीफ हमारे कुरैश बरादरी के लोगों को नहीं दी जाती। हैदराबाद के अतराफ में भी कई ऐसे आरएसएस और गौ रक्षक की तंजीमें हैं, मगर सुबह 3 बजे या सुबह 5 बजे फोन करते हैं तो मजलिस के एमएलए या रुकने कानून साज काउंसिल के मेंबर दौड़कर जाकर उनकी मदद करते हैं। अगर उन जानवरों को उठाकर किसी होल्डिंग सेंटर में रखा जाता है तो वहां से उनको निकालकर उस कुरैश बरादरी के जिम्मेदारों के हवाले करने का पूरी कोशिश और इंतजाम मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन करती है। आज भी जब मैं आ रहा था तो मुझे हैदराबाद से एक फोन आया कि एक साहब का कि मिटचल के पास एक मुकाम है हैदराबाद से 31 किलोमीटर दूर, वहां पर इन कुरैश बरादरी के लोग जब जानवर लेकर आ रहे थे तो गौरक्षक ने रोका और फिर पुलिस ने हस्बे आदत उन जानवरों को होल्डिंग सेंटर में भिजाया। मगर मजलिस के कानून साज काउंसिल के मेंबर रहमत साहब ने उन लोगों से राब्ता किया, उनकी नुमाइंदगी की और इंशाअल्लाह ताला कल तक मुझे यकीन है कि वो जो जानवर जब्त किया गया था उनके हवाले किया जाएगा। बताने का मकसद ये है कि याद रखिए, सिर्फ इलेक्शन लोकल बॉडी का, कॉरपोरेशन का नहीं है। इस इलेक्शन के जरिए से आप अपनी एक नए लीडर को, नेता को बनाएंगे और अगर वो मेहनत करेगा या वो मेहनत करेगी तो हो सकता है कि आने वाले 25-30 साल तक वो आपकी खिदमत करे और खिदमत की बुनियाद पर अल्लाह और अवाम उनको एक कॉरपोरेटर से लेकर हो सकता है कि रुकन असम्बली भी बना दे। मगर हमारा मकसद एक ही है कि भारत में एक जो सबसे बड़ी अक़लियत मुसलमानों की है, उनकी एक लीडरशिप होना जरूरी है। अगर हमारी लीडरशिप नहीं रहेगी तो हम सिर्फ वोट डालने वाले बनकर रह जाएंगे, जो बन चुके हैं बहुत से मुकामात पर। मजलिस ये पैगाम देती है कि वोट लेने वाले बनो।
मजलिस ये कहती है कि आप एक शहरी बनिए, सिर्फ वोटर मत बनिए। अगर आप एक शहरी बनेंगे तो आपको तमाम हुकूक हासिल होंगे जो हमारे दीगर अपनाए वतन को हासिल है। अगर आप सिर्फ वोटर बनकर खुश हैं कि मैंने इस पार्टी को वोट दे दिया या उस पार्टी को नहीं दिया, तो फिर आपकी तकलीफ, आपकी नाइंसाफी का खात्मा कभी नहीं होने वाला है। मेरा पैगाम हमेशा से यही रहा, मेरी पार्टी का पैगाम यही रहा कि शहरी बनिए, तभी जाकर आपको इज्जत की निगाहों से आपको देखा जाएगा। वरना जो कोई आएगा वो सिर्फ आपके वोट से मोहब्बत करता है, उसको आपसे कोई मोहब्बत नहीं है। लोग मुझ पर इल्जाम लगाते हैं कि तुम इलेक्शन लड़ते हो। बताइए, अगर मैं बंगाल में जाके इलेक्शन लड़ता हूं, 11 सीट पर लड़ते हैं, 290 सीट पर कांग्रेस लड़ती है, 290 सीट पर सीपीआई, सीपीएम और उनकी ताईदी पार्टीज लड़ते हैं, टीएमसी 290 के करीब सीट लड़ती है, बीजेपी लड़ती है। मगर आखिर क्या वजह है कि आप सिर्फ मुझे गाली दी जाती है, मुझ पर इल्जाम लगाया जाता है मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पर कि तुम 11 सीट लड़कर बीजेपी को जिताना चाहते हो। सोचो, आप यहां पर बैठे हैं, मैं आपसे भी अर्ज कर रहा हूं और आपसे गुजारिश कर रहा हूं कि जो 290 लड़ते हैं उनसे कोई नहीं पूछता कि तुम क्यों लड़ रहे हो, कि तुम्हारे लड़ने से भाजपा को फायदा नहीं होगा। कोई कांग्रेस से नहीं पूछता, कोई कम्युनिस्ट पार्टी से नहीं पूछता, कोई कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सिस्ट से नहीं पूछता। मगर किससे पूछा जाता है? मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन से। क्यों पूछा जाता है? क्योंकि वो जानते हैं कि जिस दिन भारत के मुसलमानों को लीडरशिप का मजा लग जाएगा, दुनिया की कोई ताकत उनसे नाइंसाफी नहीं कर सकेगी। दुनिया की कोई सियासी लीडरशिप भारत के मुसलमानों को उनका जायज मुकाम हासिल करने से रोक नहीं पाएगी। दुनिया की कोई सियासी कुव्वत जब जुल्म किया जाएगा हुकूमत की तरफ से, वो जुल्म कमजोर पड़ जाएगा, इसलिए कि उनका नुमाइंदा रहेगा। इसीलिए मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पर तनकीद की जाती है, इसीलिए इल्जामात लगाए जाते हैं। मगर मैं उन तमाम से कहना चाह रहा हूं, तुम जितना इल्जाम लगाते लगा लो, मगर अल्लाह सुब्हानहू तआला जब तक असदुद्दीन ओवैसी को जिंदा रखेगा, मैं खाक और तूफान से गुजरकर अहमदाबाद की सरजमीन को आया हूं। मैं किसी बादशाह के महल में या चमन में चलकर यहां पर नहीं आया हूं। मैं कई मर्तबा मुझे जेल में डाला गया, एक मर्तबा तो 40 दिन मैं अकेले कमरे में जेल में था। मुझे पुलिस की लाठियों का सामना करना पड़ा, मेरे सर और पीठ पर पुलिस की लाठियां बरसाई गई, मेरी गाड़ी पर 6-6 गोलियां चलाई गई। तो क्या तुम ये समझते हो कि तुम्हारी झूठ की बुनियाद पर तुम असदुद्दीन ओवैसी और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को रोक पाएंगे, चाहे वो कांग्रेस हो या उनके नाम निहाद चमचे हो? सुन लो, मैं कभी रुकने वाला नहीं हूं। अगर 11 सीट लड़ने से तुम्हारी नींद हराम हो जाती है तो याद रखो, गुजरात में इंशाअल्लाह एक दिन आएगा, सिर्फ जमालपुर नहीं बल्कि 5 एमएलए यहां से जिताएंगे इंशाअल्लाह ताला, जो इन गरीबों की बेबाक आवाज बनकर जाएंगे। लोग बार बार कहते फिरका परस्ती को रोको। अरे फिरका परस्ती को कितना हम रोकेंगे बताओ? बिल्किस बानो की इज्जत लूटी गई, बताओ बिल्किस बानो उस इज्जत लूटने वाले, उनको छोड़ दिया गया। लोग 2002 के फसाद की बात करते हैं। मैंने अपने बुजुर्गों से सुना कि अहमदाबाद में 1969 में एक बदतरीन फसाद हुआ था और 2002 का फसाद कुछ नहीं था। किसकी सरकार थी जब 69 में फसाद हुआ? किसके एमएलए थे बताओ? मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, बस मैं आपको ये बता रहा हूं कि जब तक आप अपनी लीडरशिप को नहीं बनाएंगे, आपके मसाइल हल होने वाले नहीं है। तकलीफ का खात्मा होगा इस इलेक्शन में अगर आप अपने नुमाइंदों को कामयाब करेंगे। और मजलिस क्या है मैं आपको बताता हूं। बिहार में इलेक्शन हो रहे हैं, हमारे 4 एमएलएस को 5 साल पहले 5 जीत कर आए थे। यही कांग्रेस और राजद के लोगों ने मेरे 4 एमएलएस को खरीद लिया, तोड़ लिया।
اور یہ سمجھے کہ مجلس کے مجلس کو توڑنے سے مجلس کمزور پڑ جائے گی. ہم محنت کرتے رہے. الیکشن آیا, ہم نے کہا آؤ ہاتھ ملا لو ہم سے, بی جے پی کو روکتے ہیں بہار میں. عوام نے پوچھا کہ اویسی تمہارے مجلس کو انہوں نے توڑا ہے. ہم نے کہا توڑا ضرور ہے, مگر ہم بی جے پی کو روکنا چاہتے ہیں. اور ہم نے کہا انہوں نے مجلس کو توڑا ہے, مگر بہار کی سیمانچل کی جنتا نے جو رشتہ مجلس اتحاد المسلمین سے قائم کیا ہے وہ ان ایم ایل ایز کے جانے سے ٹوٹنے والا نہیں ہے. اور اللہ نے ہماری بات کو سچ ثابت کیا. وہ 5 ایم ایل ایز ہم دوبارہ جیت گئے اور الزام مجھ پر لگاتے ہیں. میں تو ہاتھ پھیلایا تھا, تمہارے سامنے بڑھایا تھا کہ آؤ مل کر مقابلہ کرتے ہیں, تم نے نہیں سمجھا. اور جب الیکشن ہو رہا تھا, میں بتا رہا ہوں مجلس کے ذمہ داروں کی مجلس سے محبت کو. مجلس کا ایک ذمہ دار میرے سامنے بیٹھ کر اپنی بیٹی کو کہتا ہے, یہ کہتا ہے اپنی بیٹی سے, اس کو بیٹی کو ایک ایسا مرض ہو چکا تھا کہ ڈاکٹروں نے کہا کہ فوراً اس کا آپریشن کرنا پڑے گا. بیٹی باپ سے کہہ رہی کہ ابا آپ آ جاؤ, میں آپریشن آپ کے آنے کے بعد کراتی ہوں. اور باپ اصرار کر کے کہتا ہے کہ بیٹی میں بہار چھوڑ کے نہیں آ سکتا, میری جماعت کی الیکشن کا مسئلہ ہے, تم آپریشن کرا لو. میرے آنکھ میں آنسو آ گئے. میں نے اس سے کہا تم چلے جاؤ. اس شخص نے کہا کہ نہیں صاحب, میں آپ کو چھوڑ کر اور پارٹی کے اس نازک وقت میں جا نہیں سکتا, میری موجودگی سے میری پارٹی کا فائدہ ہوگا. میں نے کہا تمہاری بیٹی کا آپریشن ہے. اس نے کہا اس کے لیے اللہ ہے, ہم اللہ سے دعا کریں گے, آپ بھی کریے. اس بچی کا آپریشن ہوا, کامیاب ہوا. میں اس کے لیے جیتا ہوں, ان جماعت کے ذمہ داروں کے لیے جیتا ہوں جو اپنی اولاد کی فکر کیے بغیر حیدرآباد سے 1400 کلومیٹر دور ایک مقام پر ٹھہر کر یہ کہہ رہا ہے کہ مجلس کو کامیاب کرنا ہے. ظالموں, تم ہمارے جذبے کو نہیں جانتے. جس دن تم جان جاؤ گے نا, تم شرمندگی کے سمندر میں ڈوب جاؤ گے. ہمارا مقصد یہ کیا ہے کہ ہماری پارٹی کامیاب ہو, لیڈرشپ آپ کی بنے. میں یہاں پر کون سا الیکشن لڑنے آ رہا ہوں؟ میں تو آپ کو نیتا بنانا چاہتا ہوں, میں تو آپ کو لیڈر کے روپ میں دیکھنا چاہتا ہوں. اگر کوئی پوچھے کہ کل تم مر جاؤ گے, بتاؤ تمہاری خواہش کیا ہے, تو میں کہوں گا کہ میرا خاتمہ ایمان پہ ہو اور گجرات میں میری کوئی پارٹی کا نیتا بن جائے جو ان غریبوں کی بے باک آواز بن سکے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, یہ تڑپ اور فکر لے کر ہم لڑتے ہیں. اور یہ مخالفین مجلس, یہ تو اس دلہن سے بھی بدتر ہے جو اپنی شادی سے پہلے مہندی لگا کر بیٹھتی ہے کہ میرے مہندی سوکھ جائے. ارے تمہارا حال تو یہ ہے کہ تم 10 قدم نہیں نکال سکتے اور ہم ہندوستان کے کونے کونے میں جا کر نعرے تکبیر اللہ اکبر کی صدائیں لگاتے ہیں, مسلمان سے اتحاد کی اپیل کرتے ہیں. اسی لیے مجلس سے دشمنی کی جاتی ہے. یہ نہیں چاہتے کہ تمہارا کوئی لیڈر بن جائے. تھوڑی دیر کے لیے بھول جاؤ صابر صاحب کو, اویسی کو, امتیاز جلیل کو. کینڈیڈیٹ آپ ہیں, آپ کو اپنا نیتا بنانا ہے. اگر آپ نہیں بنائیں گے تو کون بنائے گا؟ کوئی آسمان سے آنے والا نہیں ہے, کوئی زمین سے نکل کر آنے والا نہیں ہے. میری عزتدار ماں اور بہنوں, آپ کو اپنے ووٹ کو استعمال کر کے اپنی پارٹی کو کامیاب کرنا ہے. اپنے ووٹ سے اپنے اتحاد کو مضبوط کرنا ہے. اپنے ووٹ سے اپنی لیڈرشپ کو بنانا ہے. اور بنانے کی بات جب آتی ہے تو ایک ماں سے بڑھ کر کوئی نہیں جانتا جو اپنی اولاد کو تربیت دیتی ہے. یہ پارٹی آپ کی ہے, اس کو آپ کو مضبوط کرنا ہے. ہم تمام کی کسی کی زندگی کا بھروسہ نہیں ہے. یہ اللہ ہی جانتا ہے کہ ہمارا زندگی کا شمع کب بجھ جائے, مگر ہم کو یہ کوشش کرتے رہنا ہے. لوگ آئیں گے اور چلے جائیں گے, مگر یاد رکھو انشاءاللہ تعالی مجلس اتحاد المسلمین آباد رہے گی, شاداب رہے گی. اور انشاءاللہ تعالی بھارت کے 17 کروڑ مسلمانوں کی ایک بے باک آواز کے ساتھ ساتھ قیادت اور نمائندگی کرنے کا بھی اس کو شرف حاصل ہوگا. یہ میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ اپنے ووٹ کا استعمال صحیح طریقے سے کریے. یہ ووٹ ایک نعمت ہے, ایک امانت ہے. جب 26 تاریخ کو آپ ووٹ ڈالنے جائیں گے تو آپ کی ہماری ذمہ داری ہونی چاہیے کہ آپ کا ووٹ ایک ووٹر بننے کے لیے استعمال ہوگا,
یا شہری بننے کے لیے استعمال ہوگا. آپ کا ووٹ کسی کو ووٹ ڈال کر کامیاب کرنے کے لیے ہوگا یا پھر آپ کا ووٹ آپ کی قیادت کو بنانے کے لیے ہوگا. آپ کا ووٹ کسی ایک فرد کو ووٹ ڈالنے کے لیے ہوگا یا پھر آپ کا ووٹ اجتماعیت کو کامیاب کرنے کے لیے ہوگا. اگر آپ کا ووٹ استعمال ہوگا ان اغراض و مقاصد کے لیے, ان چیزوں کے لیے, تو یقین جانیے کامیابی آپ کی اور ہماری ہوگی. تو میری آپ تمام سے اپیل ہے کہ اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کریے. اور آپ کے لیے تو الیکشن پیغام دینا ہے بی جے پی کو, جس نے ہماری شریعت کو ہم سے چھیننے کی کوشش کی. اس بی جے پی نے گجرات میں سول کوڈ کو نافذ کر کے ہماری شریعت پر عمل کرنے سے ہم کو روک رہی ہے. ہم نکاح کرتے ہیں اس طریقے کو ختم کرنا چاہتی ہے. ہم طلاق دیتے ہیں تو جو قرآن اور سنت میں ہے بی جے پی چاہتی ہے کہ اس سے ہم کو دور کر دیا جائے. اگر ہم اپنی اولاد کو جائیداد میں حصہ دیتے ہیں تو قرآن اور سنت کے مطابق دیتے ہیں, جس کا اجازت بھارت کے سمویدھان نے ہم کو دیا. 26 تاریخ کے دن آپ جب ووٹ ڈالنے جائیں گے, اسد الدین اویسی آپ سے اپیل کر رہا ہے کہ خدا کے لیے جب ووٹ ڈالنے جائیں گے دماغ میں اس بات کو ذہن نشین کر لو کہ جس بی جے پی نے سول کوڈ نافذ کر کے ہماری شریعت کو ہم سے چھیننے کی کوشش کر رہی ہے, تمہارا ووٹ بی جے پی کے خلاف گرنا چاہیے. اور وہ ووٹ کا حقدار آپ کی جماعت مجلس اتحاد المسلمین ہے. اور میں کہنا چاہ رہا ہوں گجرات کے بی جے پی کے ذمہ داروں کو, آر ایس ایس کے ذمہ داروں کو, آپ نے اس طرح کا قانون صرف اس لیے بنایا کہ مسلمانوں کو ان کے مذہب سے دور کر دیا جائے. مسلمان گناہگار ہو سکتا ہے, مسلمان سب سے گندا بھی ہو سکتا ہے, مگر خدا کی قسم مسلمان اتنا خراب نہیں ہو سکتا کہ وہ اپنا رشتہ قرآن اور سنت سے توڑ لے. تمہاری یہ کوشش ناکام ثابت ہوگی انشاءاللہ تعالی. ہم عدالت میں جائیں گے, اس کو چیلنج کریں گے. یہ کیا مذاق کیا جا رہا ہے بھارت کے سمویدھان کے ساتھ کہ ہندو کوڈ بل, ہندو میرج بل, ہندو ڈیورس ایکٹ آپ مسلمانوں پر لاگو کریں گے. 16% آدیواسیوں کو چھوڑ کر 11% گجرات کے مسلمانوں پر آپ اس طرح کا قانون لاگو کرنا چاہتے ہیں. تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, آپ کو متحدہ طور پر اس سمویدھان کے خلاف جو قانون بنایا گیا اس کے خلاف آپ کو ووٹ دینا ہے. اور مجھے بتایا گیا کہ یہاں سے ہمارے سہیل ایوب قریشی صاحب جو ٹکٹ ملنا چاہتا تھا, ٹکٹ ان کو ملنا چاہیے تھا, ان کو نہیں ملا. ہم انشاءاللہ تعالی سہیل ایوب قریشی صاحب کو پارٹی کی ذمہ داری دیں گے. ان کی ذمہ داری میری ذمہ داری ہوگی. میں یہاں کے شکاوٹی جماعت کے قریش برادری کے ذمہ داروں کو بتانا چاہتا ہوں, اور خاص طور سے ہمارے سہیل قریشی صاحب بھی ہیں, ان کا بھی تعلق کسی زمانے میں حیدرآباد تلنگانہ سے تھا. آج الحمدللہ وہ یہاں پر ہیں. میری نیک تمنائیں ان کے ساتھ ہیں. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, میری آپ سے اپیل ہے کہ ڈسٹرب ایریاز ایکٹ ہے, اس کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے بی جے پی کی سرکار نے اس میں ترمیم پیدا کر دی. اور یہ قانون کس نے بنایا پوچھیے آپ, کس نے بنایا ڈسٹرب ایریاز ایکٹ؟ زور سے بولو. 1986 میں کانگریس نے بنایا. 91 میں رام مندر بابری مسجد ہوا, کنٹینیو کیا. ہر بیماری کی بنیاد جو ہے یہیں سے شروع ہوتی ہے اور وہ ہم ہی کو ختم کرنے کی کوشش کرتی ہے. ڈسٹرب ایریاز ایکٹ آپ نے بنایا, یو اے پی آپ نے بنایا, اور بی جے پی نے اس کو اور خراب اور گندا کر دیا. ڈسٹرب ایریاز ایکٹ یہ بی جے پی نے ایک ایسا مذاق کر دیا ہے کہ دو اگر ہندو اور مسلمان جائیداد خرید رہے ہیں تو کوئی بھی کھڑا ہو جائے گا, ایک ٹپوری قسم کا شخص بولے گا نہیں میرے کو تکلیف ہے اس سے, آپ نہیں بیچ سکتے. یہ قانون میں لکھا گیا. اس میں یہ بھی لکھا گیا کہ اگر کمیونل رائٹ ہو جائے گا, فساد ہو جائے گا, دنگا ہو جائے گا یا دنگا ہونے کی امید ہے تو آپ گھر نہیں بیچ سکتے. ارے تم ساری دنیا میں باجا بجاتے ہو وائبرنٹ گجرات کا,
तुम सारी दुनिया में बोलते हैं अहमदाबाद में कोई दंगा नहीं हुआ, तो फिर यह कानून क्या कर रहा है बताओ? यह कानून क्यों है यहां पर? क्या तुम नहीं चाहते कि हिंदू और मुसलमान मिलकर रहें? क्या तुम नहीं चाहते कि हिंदू बच्चे और मुसलमान बच्चे कम से कम बैठकर बात कर सकें? तो इस मुल्क में कहां होगा इंटीग्रेशन? इस मुल्क की खूबसूरती डाइवर्सिटी है, कहां जाएगा वो? मगर आपको बताना चाह रहा हूं, मैं जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं, मैंने पहले भी कहा और आज भी आप सदबन गुजारिश कर रहा हूं कि अहमदाबाद में डेवलपमेंट, ये वेस्टर्न अहमदाबाद एसजी हाईवे में दिख के आता है। और साबिर भाई हमको बता रहे थे कि असल निशाना इनका ये कालूपुर, दरियापुर, नवरंगपुरा, जमालपुर, कानपुर, जोहापुरा, वटवा है। यहां पर ये तमाम घर, आबादियां इन जालिमों के आंख में चुभता है। मैं आपसे दरमंदाना अपील कर रहा हूं कि अपनी लीडरशिप को मजबूत करिए, ऐसे लोगों को वोट दीजिए जो आपके लिए लड़े। और मैं आपको बता रहा हूं कि इंशाअल्लाह ताला इस इलेक्शन के खत्म होने के बाद 3-4 महीने में एक मर्तबा इम्तियाज जलील साहब को मैंने ऑब्जर्वर बनाया है। वो गुजरात में आएंगे, अहमदाबाद में आएंगे, हमारे कॉरपोरेटर की कारकर्दगी का जायजा लेंगे और इंशाअल्लाह ताला अगर वो गलत कर रहे हैं तो उनको सुधारेंगे, और अगर वो नहीं सुधरना चाहेंगे तो उनको टाटा बाय बाय भी कर देंगे। तो मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, हम आपसे अपील कर रहे हैं कि आप अपने के कोर्ट का सही इस्तेमाल करिए। जवाब दीजिए भाजपा की फिरका परस्त सरकार को कि जो सिविल कोड नाफिज करके समझ रहे हैं, जमहूरी तरीके से अपनी नाराजगी का इजहार करिए, और नाराजगी का इजहार वोट से करिए। और नाराजगी के साथ अगर इजहार करना है तो इत्तेहाद के मजाहरे करिए, और इत्तेहाद का तकाजा यह है कि आप पतंग के निशान पर बटन दबाकर अपनी पार्टी को कामयाब करिए। और आज ही के दिन पिछले साल 22 अप्रैल को पहलगाम का वो दर्दनाक वाकया हुआ था कि पाकिस्तान से आए हुए दहशतगर्दों ने पहलगाम में हमारे भारत के 21 लोगों को सर पर गोली मारकर उनकी जान ले ली, इसलिए कि उनका नाम मुसलमान नहीं था। आज हम उनको भी याद करते हैं, उन मरने वाले परिवारों को भी याद करते हैं, और हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह उन परिवारों को सब्र दे। और हम उम्मीद करते हैं कि भारत के प्रधानमंत्री इस हमले को नहीं भूलेंगे, क्योंकि याद रखिए, मैं पहले भी कहा, आज भी कह रहा हूं, इस दुनिया में 2 ममालिक ऐसे हैं जो अपने पड़ोसियों को सुकून से जीने नहीं देते, एक पाकिस्तान और दूसरा पाकिस्तान का छोटा भाई इजराइल। ये किसी को सुकून से जीने नहीं देते, ये हर पड़ोसी पर तंग करते रहती है। और हमने देख लिया कि पहलगाम में वो टेररिस्ट आए थे, कहां से आए थे दुनिया जानती है। वो लश्कर तैयबा के ट्रेन, वो रेजिस्टेंस फ्रंट के लोग थे। और हमारे मुल्क के जो जिम्मेदार हैं, उनकी भी जिम्मेदारी है कि वो जड़ और पेड़ से पाकिस्तान में मौजूद इस टेररिज्म का खात्मा करें। मैंने पहले भी कहा और आज भी कह रहा हूं, अगर ट्रंप वेनेजुएला में घुसकर मोडेरो को उठाकर लेकर जा सकता है, तो हमारे प्रधानमंत्री, जिसका दावा बीजेपी के लोग कहते हैं कि उनका 56 इंच का सीना है, अगर वाकई में 56 इंच का सीना है, तो पाकिस्तान में घुसकर वो हाफिज सईद और जितने वो तमाम शैतान बैठे उनको उठाकर लाओ, भारत में हमारी जेल में मेहमान बनाओ, और यहां पर उनसे इंसाफ किया जाएगा। तब तक दहशतगर्दी नहीं रुकेगी। पाकिस्तान हमेशा तंग करता था और तंग करता रहेगा भारत को। और जो ऑपरेशन सिंदूर हुआ, उसके बाद मजलिस ने जोरों लदा किया, तो जो लोग मजलिस की देशभक्ति को नहीं जानते थे, मुझसे आकर कहा कि ओवैसी साहब, ये तुम्हारा नया रुख हम देख रहे हैं। मैंने कहा, प्यारे, तेरे दिमाग पर पर्दा पड़ा था, वो बरसों के बाद उठा है। तू आंख का भी अंधा है, दिमाग का भी पैदल है, और तू थम्सअप बोलना तुझे बोलना पड़ेगा। तू कब से समझ गया कि भारत का मुसलमान इस सरजमीन से मोहब्बत नहीं करता? अरे सरजमीन से मोहब्बत करना अगर हम नहीं करेंगे तो कौन करेगा? जिंदा रहे तो सर को झुकाता है जमीन पर काबतुल्लाह की तरफ रुख करके।
مرتا ہے تو اسی زمین کے اندر جاتا ہے. ہماری وفاداری کی نشانیاں اس احمد آباد کے قبرستانوں میں موجود ہیں کہ دیکھو ہم سینہ تان کر بھارت میں سو رہے ہیں. زندہ تھے تو لڑتے تھے ظالموں سے. آج تم کو معلوم ہو رہا ہے. بہرحال جب ملک کی بات آئے گی تو سیاست نہیں ہوگی، مگر بی جے پی کو بتانا پڑے گا کہ جن لوگوں نے ان کو بھجایا تھا وہ ریزسٹنس فرنٹ کو، ان کا کیا ہوگا. کیونکہ آج بھی نہیں معلوم کس حال میں وہ مرنے والے پریوار رہتے ہیں. نہیں معلوم وہ مسلمان جو گھوڑے پر بٹھا کر ان ٹورسٹ کو لے کر گیا تھا جس کو پاکستان کے دہشت گردوں نے گولی مار کر اس کی بھی جان لے لی. نہیں معلوم وہ کس طرح زندگی گزارتے ہیں. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میں یہاں پر یہ بھی کہوں گا کہ اسرائیل جو آج فلسطینیوں پر ظلم کر رہا ہے، 70,000 سے زائد فلسطینی ختم ہو گئے. میرے بھائی 20 لاکھ کی آبادی غزہ میں ہے، 14-15 لاکھ لوگ بے گھر ہو چکے ہیں، ٹینٹوں میں رہتے ہیں. میں دیکھ چکا ہوں ٹینٹوں کی زندگی کو. جب 2002 میں یہاں پر آیا تھا حیدرآباد سے ڈاکٹرز کی ٹیم لے کر، یہی درگاہ شاہ عالم رحمت اللہ علیہ کی درگاہ میں 5 دن میں ٹھہرا تھا اپنے ڈاکٹروں کے ساتھ. وٹوا گیا تھا، جوہا پورا گیا تھا، تو میں نے دیکھا ہے ٹینٹوں میں کیسا رہتے تھے آپ لوگ. آج اسی طرح سے پچھلے 2 سال سے فلسطینی ٹینٹ میں رہ رہا ہے، بمباریوں کا سامنا کر رہا ہے. بچے مر گئے، 25,000 بچے مر گئے، بچے یتیم ہو گئے، مسجدیں شہید ہو گئیں. مگر آج بھی وہ فلسطینی کھڑے ہو کر کہتا ہے کہ اللہ ہم تیری رحمت سے مایوس نہیں ہیں. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، حوصلہ حاصل کرو ان لوگوں سے جنہوں نے اپنا سب کچھ کھو دیا مگر آج بھی کہہ رہے کہ لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ ہم اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہیں. مسلمانوں، اپنے رشتے کو اللہ سے مضبوط کرو. دنیا کی کوئی طاقت ہم کو سرنگو نہیں کر سکے گی. جس دن ہم اپنے رشتے کو اللہ سے مضبوط کر دیں گے، جس دن ہم اپنے غلامی کے رشتے کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے مضبوط کر لیں گے، کوئی ہم کو نیچا نہیں دکھا سکے گا. آج میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں، ان فلسطینیوں کے لیے بھی دعا کریں. ہم اپنی حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ مودی جی کچھ تو بولو ان کمزور فلسطینیوں کے اوپر. 40 دن مسجد اقصی کو ان ظالموں نے، زائنسٹوں نے بند کر کے رکھ دیا اور ہمارا دیش کا وزیر اعظم کچھ نہیں بولتا ہے. یہ آخر اتنا رشتہ کیا ہے آپ کا نتن یاہو کا کہ آپ نتن یاہو بلایا چلے گئے، اس نے آپ کو انعام دے دیا. آج تک اسرائیل نے کسی کو کوئی انعام نہیں دیا. نتن یاہو جانتا تھا کہ مودی کو خوش کرنا ہے تو کچھ پنا دو گلے میں، وہیں کا وہیں اوارڈ بنائے، ان کو پنا دیا، یہ خوش. ہم کو پنا دیے، ہم کو اوارڈ دے دیے. کون سا اوارڈ دیے؟ وہ نتن یاہو جہنم کا کتا ہے جس نے 75,000 فلسطینیوں کو ختم کیا ہے. اور نتن یاہو انشاءاللہ تعالی تو یاد رکھ لے، تو ترسے گا موت کو، موت تیرے پاس نہیں آئے گی. اللہ تجھے عبرت بنائے گا انشاءاللہ تعالی. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ اپنے حوصلے کو اور ہمت کو برقرار رکھیے. ڈرنے اور گھبرانے کی ہم کو ضرورت نہیں ہے. الزام لگتے ہیں اور لگتے رہیں گے، جمہوریت ہے، مگر مجلس کا کام یہ ہے کہ ہم عوام کی خدمت کرتے رہیں. میری آپ سے اپیل ہے کہ آپ نے برسوں کانگریس پارٹی کو ووٹ دیا، 65 سال 70 سال آپ نے کانگریس کو ووٹ دیا. وہ سत्ता میں تھے، فساد کراتے تھے، گھر اجاڑتے تھے، بیٹیاں بیوہ ہوتی تھیں، بچے جیل کو جاتے تھے، تب بھی آپ نے ان کا ساتھ دیا. آپ نے 5 سال پہلے ایک کروٹ لی اور مجلس کے حق میں آپ نے اپنے ووٹ کا استعمال کیا. میری آپ سے اپیل ہے، درمندانہ اپیل ہے کہ جو فیصلہ آپ نے 5 سال پہلے لیا اس کو جاری اور ساری رکھیے، مجلس کو مضبوط کریے، اور انشاءاللہ تعالی میں آپ سے وعدہ کر رہا ہوں کہ مجلس اتحاد المسلمین آپ کے بھروسے کو شرمندہ ہونے نہیں دے گی. لوگ آئیں گے اور چلے جائیں گے، پارٹی آپ کی ہے، اس پارٹی کو آپ مضبوط کریے.
याद रखो, इत्तेहाद जिंदगी है और इंतशार मौत है। बीजेपी हमेशा सत्ता में नहीं रहेगी इंशाअल्लाह ताला। बीजेपी नहीं रहेगी सत्ता में हमेशा। एक जमाना था लोग कहते थे कि इंदिरा है तो हमेशा कांग्रेस की सरकार रहेगी, मगर आप जानते हैं कि आज कांग्रेस का क्या हाल हो गया। इंशाअल्लाह ताला इख्तिदार किसी के पास रहने वाला नहीं है और जमीन और आसमान का खालिक उसका निजाम वही चलाता है। जो जुल्म करता है जुल्म ज्यादा नहीं चलेगा, जो नाइंसाफी करता है उसका नाइंसाफी नहीं चलेगी। मगर मेरे भाई, हमको मैदान अमल में आना पड़ेगा। सिर्फ दुआओं पर इक्तफा नहीं किया जा सकता। अगर दुआओं पर इक्तफा किया जाता तो करबला के रेगजारों से आवाज आ रही है, गुजरात के मुसलमानों मैदान अमल में आओ। वो जहाबानियों और कुर्बानियों की निशानियां जो करबला की सरजमीन पर आप और हमने पढ़ी, हमको उसका अमली किरदार दिखाना पड़ेगा। मैं आपसे कह रहा हूं, खून मत बहाओ। मैं तुमसे भीख मांग रहा हूं कि सिर्फ वोट दो मेरी पार्टी को। अपनी क़यादत को पैदा करो, अपनी आवाज को पैदा करो। तुमने गैरों का साथ दिया, आज मैं तुम्हारे दरमियान में खड़े होकर कह रहा हूं कि अपनों का साथ दो। तुमने अजनबियों को अपना बेटा बनाया, आज तुम्हारी बहन की कोख से पैदा होने वाला ओवैसी खड़े होकर तुमसे कह रहा है, क्या मैं उनसे गया गुजरा हूं कि तुम मेरा साथ नहीं दोगे? मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, अपनी पार्टी का साथ दो, अपनी पार्टी को मजबूत करो। इंशाअल्लाह ताला ये मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का कारवां रुकेगा नहीं, आगे बढ़ते जाएगा इंशाअल्लाह ताला। मजलिस के मुखालिफिन ये समझ रहे थे कि इम्तियाज जलील को हरा देंगे तो इम्तियाज जलील के हारने से मजलिस रुक जाएगी, मगर इम्तियाज जलील को जालिमों ने हराया जरूर, मगर अल्लाह ने इम्तियाज जलील को पूरे महाराष्ट्र के मुसलमानों का लीडर बना दिया। ये बात ये लोग जान नहीं पाए। आज इम्तियाज जलील महाराष्ट्र के किसी कोने में गाड़ी से उतर जाएगा तो कम से कम 50-100 लोग जमा हो जाते हैं। ए इम्तियाज भाई हाथ मिलाओ, ए इम्तियाज भाई एक सेल्फी लेने दो। मेरे भाई, ये मिजाज हमको पैदा करना है। हम कब तक दूसरों की सेल्फी लेंगे? तुम नेता बनो, लोग तुम्हारी सेल्फी लेंगे आकर इंशाअल्लाह ताला। ये पैगाम मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का है। बिहार में हमारे 5 जीत गए, महाराष्ट्र में हमारे 100 के करीब कॉरपोरेटर कामयाब हो गए, मुंबई में हमारे 6 कॉरपोरेटर जीते। हमने किसको नेता बनाया? एक दलित भाई को बनाया हमने नेता मुंबई में। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मेरी आप तमाम से अपील है कि 26 तारीख के दिन आप अपना एक वोट का इस्तेमाल अपने इत्तेहाद के लिए, अपने रोशन मुस्तकबिल के लिए, अपने आप को नेता बनाने के लिए और आपकी आवाज को अहमदाबाद के कॉरपोरेशन में भिजाने के लिए आप पतंग के निशान पर बटन दबाइए और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवारों को कामयाब करिए। मेरी आवाज अगर अहले दिल तक पहुंच रही है तो मेरी उनसे भी अदबन गुजारिश है कि रात के अंधेरों में उठकर जो अहलुल्लाह अल्लाह को राजी करते हैं, आप हमारी कामयाबी के लिए दुआ करिए। ये हमारी जात के लिए नहीं बल्कि कौम और मिल्लत की इज्तिमाइयत की कामयाबी होगी। मजलिस की कामयाबी कोई फर्द वाहिद या इनफरादियत की कामयाबी नहीं, ये आप तमाम की कामयाबी होगी। तो 26 तारीख के दिन पतंग को वोट दीजिए और सुबह सुबह निकलकर, नौजवानों ये लड़ाई तुम्हारी है, आपको आगे बढ़कर अपने पार्टी की कामयाबी के लिए आपको आगे बढ़ना है। इख्तिलाफ और नाराजगी रह सकती है, ये फितरी चीज है, मगर इख्तिलाफ और नाराजगी का सबब यह ना बन जाए कि हम कमजोर पड़ जाएं। इख्तिलाफ और नाराजगी से उठकर हमको अपने आप को मजबूत करने के मुजाहरे करना है। 26 तारीख हम तमाम के लिए एक मौका भी है और एक इम्तिहान भी है। तो लगाइए मेरे साथ नारा, नारे तकबीर, नारे तकबीर। 26 तारीख को पतंग को वोट पड़ेगा ना मेरा भाई इंशाअल्लाह ताला? जरा हाथ उठाकर जवाब दीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया, आप आए।